कराची में बारिशों ने सियासी माहौल गर्मा दिया। आइंदा दिनों में अहम दौरे होंगे। वफाक का शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली के लिए फंड्स देने का फैसला। वज़ीर आज़म इमरान खान 3 सितंबर को कराची पहुंचेंगे। स्टेक होल्डर्स से मुलाकातें होंगी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ 2 सितंबर को कराची में बारिशों से मुतासरा इलाकों का दौरा करेंगे। कराची में लोड शेडिंग का मामला। नेपरा ने के इलेक्ट्रिक को 20 करोड़ रुपए जुर्माना कर दिया। जुर्माना जून और जुलाई में गैर एलानिया लोड शेडिंग का नोटिस लेते हुए किया गया। नेपरा ने खुली समाअत के बाद फैसला महफूज किया था। पाक आर्मी की कराची में बारिश की वजह से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी। ISPR के मुताबिक आर्मी इंजीनियर्स ने गिजरी अंडरपास भी क्लियर कर दिया। मोबाइल रिकवरी व्हीकल्स मुतासरा गाड़ियां हटाने में मसरूफ। 32 इमरजेंसी मेडिकल और 56 रिलीफ कैंप्स सिविल इंतजामिया के साथ मदद में मसरूफ। फंसे अफराद को तैयार खाने की भी फराहमी। सिंध हुकूमत कराची के लिए 10 अरब मांग रही है। वफाक के पास इतने पैसे अगर होते भी तो ना देते। शिबली फराज कहते हैं अगर सिंध को पैसे देते तो सीधे ओमनी अकाउंट्स में जाते। कमर जमान कायरा की पार्टी ने खरबों रुपए की मजीद बोले। फैटफ कवानीन मंजूर ना हुए तो निकलेंगे। मौजूदा हालात में आवाम पर बोझ नहीं डाला जा सकता। वज़ीर आज़म ने पेट्रोलियम कीमतें बढ़ाने की समरी मुस्तरद कर दी। ज़राए के मुताबिक ओग्राम ने पेट्रोल 9 रुपये 71 पैसे और हाई स्पीड डीजल 9.5 रुपये लीटर महंगा करने की सिफारिश की थी। वज़ीर आज़म ने पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे की मंजूरी नहीं दी। वज़ीर आज़म इमरान खान आज लाहौर का दौरा करेंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म लाहौर में अहम इजलासों की सदारत करेंगे। अरकान असम्बली और ब्यूरोक्रेसी से भी मुलाकातें होंगी। पंजाब के तरक्याती मंसूबों और हुकूमत की 2 साला कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी जाएगी। नवाज शरीफ की रेफरेंसेस में अपीलों की समाअत पर हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त। समाअत आज होगी। नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को यकीन दहानी कराई कि डॉक्टर्स ने सेहतयाबी के बाद इजाज़त दी तो पहली फ़्लाइट पाकिस्तान की होगी। नैब का नवाज शरीफ की इस्तिस्ना की दरखास्त और खिलाफ अपीलों की मुखालफत का फैसला। नैब हुकाम ने मौक़िफ़ अपनाया कि नवाज शरीफ सिंध में बल्दियाती नुमाइंदों की मुद्दत ख़त्म। हुकूमत का 4 साल का हिसाब जमा कराने का हुक्म। महकमा बल्दियात ने कहा तमाम बल्दियाती कौंसल्स के सरबराह जाने से पहले आमदन व अखराजात और असासों की रिपोर्ट जमा कराएं। मेयर कराची और DMCs के सरबराह भी सरकारी अशिया और गोशवारे जमा कराने के पाबंद हैं। उधर एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती पर मुशावरत के लिए वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास। कौमी टीम इंग्लैंड से खाली हाथ वापस आएगी या इज्जत बचा पाएगी, आज पता चलेगा। पाकिस्तान और इंग्लैंड की टीमें तीसरे T20 में आज मद्दे मुकाबिल होंगी। मोहम्मद आमिर अनफिट, वहाब रियाज या हैदर अली की शमूलियत का इम्कान। सीरीज का पहला T20 बेनतीजा रहा, दूसरा इंग्लैंड ने जीता। इंग्लिश टीम ने टेस्ट सीरीज अपने नाम कर ली। अपडेट्स आपने जानिए, अभी आपको बराह रास्त ये चलेंगे। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जमा हो जाए और 5 साल पहले चोरी की हो तो वो उसका हिसाब ना लिया जाए। तो ये तमाम तर चीज़ें जो कि वो मांग रहे हैं, आप अगर देखिए उन्होंने पाकिस्तान की पूरी सियासत को, पाकिस्तान की पूरी जो इस वक्त हमारे जो एक बजाय इसके कि वो मशवरा दें, बजाय इसके कि वो कुछ अपना प्रोग्राम लेके आएँ, उनकी नेगेटिव सियासत जिसमें कि कभी APC जो कि होनी नहीं है,
اگر ہوئی بھی تو ایک بس علامتی سی ہوگی, اس میں کوئی پوٹینشیل کو نظر نہیں آتا. ایک دوسرے کے خلاف ان کی بدنیتی ہیں, ایک دوسرے سے ملنا نہیں چاہتا. ایک اور محترمہ ہیں جو کہ ابھی کبھی موٹر وے پہ پھرتی ہیں تو وہ ان کو کچھ یاد آتا ہے, اور جو دوسرے ہیں وہ بنیادی طور پہ اس وقت بالکل ان کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. ان کا ایجنڈا صرف ایک ہی ہے کہ یہ جو عمران خان, پرائم منسٹر عمران خان جس طرح سے ثابت قدمی سے ملک کو چلا رہے ہیں, مشکلات سے نکال رہے ہیں, جس حالت میں پاکستان ملا تھا اس کے بعد جو بھی ہم پہ امتحانات آئے, اس کا اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑی کامیابی کے ساتھ ہم اس سے نکلے, اور انشاءاللہ اور بھی آگے نکلیں گے, اور انشاءاللہ اس سے بھی آگے ہم جائیں گے. جبکہ اپوزیشن کا جو سب سے اس وقت جو ایک آبجیکٹو ہے وہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے یہ حکومت فیل ہو جائے. ان کو پاکستان کے عوام سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, وہ ہم نے دیکھ لیا ہے پچھلے کتنے برسوں میں. ان کا مقصد یہی ہے کہ کسی طرح سے اپنی کوئی جو قانون سازی ہے اس میں کوئی ایسی تبدیلیاں لے آئیں وہ, جس سے کہ وہ ان کی بچت ہو جائے اور ان کے جو لیڈرز ہیں ان کو ایک راستہ مل جائے, جس کو کہ ہم عام طور پہ NRO کہتے ہیں. تو بنیادی طور پہ میری یہی ریکویسٹ ہوگی کہ دیکھیں عوام جو ہے اس وقت ایک بات پہ تو کلیئر ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مہنگائی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایک مشکل وقت ہے, لیکن جو آپ دیکھتے جائیں انشاءاللہ آسانیاں پیدا ہوتی رہیں گی, اور آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں. اکانومی دوبارہ سے متحرک ہو گئی ہے, اس کے جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں وہ پازیٹیو آ رہے ہیں. اس کا امپیکٹ عوام پہ تھوڑا سا لیٹ جائے گا, لیکن جائے گا اور عنقریب جائے گا, کیونکہ ہمارے جو حکمت عملی ہے اس میں اللہ کی رضا بھی شامل ہے, اللہ کی برکت بھی شامل ہے, ہمارے لیڈر کی نیک نیتی بھی شامل ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں, ہماری محنت تھوڑی تھی لیکن اللہ کا کرم زیادہ تھا کہ ہم کووڈ جیسے ایک موذی وبا سے بھی ہم بڑے کامیاب ہو کے کافی حد تک نکل آئے ہیں. ابھی تھوڑا فاصلہ ہے, تھوڑا وہ ہے, ہمیں احتیاط کرنی چاہیے. ابھی بھی اس کو ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ختم ہو گیا ہے, ہمیں احتیاط کرنی چاہیے, کیونکہ ہم متحمل نہیں ہو سکتے ہیں کہ یہ دوبارہ یہ چیز وبا دوبارہ سے زور پکڑے. تو میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ عوام, پاکستان کے عوام اس بات پہ بالکل یقین رکھیں کہ یہ ملک ان کا ہے, اور ان کی جو لیڈرشپ اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہے, انشاءاللہ جو ماضی کی جو لیڈرشپ تھیں ان کے مقابلے میں ہم بہت زیادہ, ہماری کمٹمنٹ بھی ہے, ہمارے ہاں کلیئرٹی بھی ہے, ہمارے ہاں ڈیسیجن میکنگ بھی ہے, اور جو بھی فیصلے ہم کر رہے ہیں وہ بنیادی اس کا محور عوام ہے. اس کی کوئی ذات نہیں ہے, کسی کی ذات نہیں ہے, پرائم منسٹر کا کوئی کاروبار نہیں ہے. تو انشاءاللہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم, اچھے دن آنے والے ہیں, اور ہماری جو اکانومی ہے وہ اس بات کا اندیہ دیتی ہے کہ انشاءاللہ ہم بہت جلد عنقریب, شوگر بھی اب پہنچ رہی ہے, گندم بھی پہنچ رہی ہے, کچھ پہنچ گئی ہے, تو اس سے قیمتوں میں بھی کچھ کمی آئی ہے اور زیادہ کمی آئے گی. تو اس کے بعد اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں تو میں حاضر ہوں. شبیر ڈار صاحب, آپ نے کہا کہ اپوزیشن NRO لینا چاہتی ہے, جس طرح FATF سے ریلیٹڈ 2 بل